अस्सलामु अलैकुम। आज बरोज़ हफ्ता 24 अक्टूबर 2020। मुल्की खबरें। अपोजिशन मुझसे NRO हासिल करने के लिए फ़ौज और अदलिया पर दबाव डाल रही है। वज़ीर आज़म। अपोजिशन वाले पहले मेरे पीछे पड़े थे, अब फ़ौज के पीछे पड़ गए हैं। ब्रिटिश वर्जन के मुताबिक बरतानिया में उनके चारों फ्लैट्स की मालकन मरियम नवाज हैं। इस पर कोई जवाब नहीं आया। मेरी पार्टी के लोग भी घबरा जाते हैं कि जलसा हो गया। जलसे एक जमहूरी एहतजाज है। मैंने कहा कि उनको करने दो। IG सिंध की अगवा का सुनकर मुझे हंसी आती है। कौम से कहता हूँ, ये सारे लोग दुश्मन लॉबी से पूरी तरह मिले हुए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का इंटरव्यू। कोशिश है पंजाब के सफ़ेद पोश तबके को भी हेल्थ कार्ड पहुँचाए जाएँ। वज़ीर आज़म। नवाज शरीफ की वतन वापसी के लिए अगर बरतानिया जाना पड़ा तो जाऊँगा। बोरिस जॉनसन से खुद बात करूँगा। इमरान खान। इमरान खान इदारों और सूबों को तबाह कर रहा है। मज़ीद मुआशी बदहाली नहीं देख सकते। बिलावल भुट्टो जरदारी। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और पीपल्स पार्टी का रिश्ता एतमाद और भरोसे की बुनियाद पर कायम है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बीबी शहीद ने आपसे मुतल्लिक जो ख्वाब देखा था उसे हम पूरा करेंगे। इज्तिमा से खिताब। भारत हमें FATF ब्लैक लिस्ट में डलवाने के अज़म में नाकाम हो गया। वज़ीर ख़ारजा कश्मीर से मुतल्लिक भारतीय आइन की शिक 370। भारत हमें FATF ब्लैक लिस्ट में डलवाने के अज़ाइम में नाकाम हो गया। वज़ीर ख़ारजा। कश्मीर से मुतल्लिक भारतीय आइन की शिक 370 की हमारी नज़र में कोई हैसियत नहीं है और पाकिस्तान गैर कानूनी और यकतरफ़ा इक़दामात को बिल्कुल तस्लीम नहीं करता। हमें मकबूजा वादी में आबादियाती तनासुब तब्दील करने की भारत की कोशिशों पर शदीद तशवीश है। गिलगित बल्तिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से कौमी सतह पर मुशावरत की ज़रूरत है। मुकामी हालात, लोगों के जज्बात, कौमी इत्तेफ़ाक़ राय कश्मीर पर हमारे मौक़िफ़ और आज़ाद कश्मीर की क़यादत को एतमाद में लेकर कोई कदम उठाएंगे। जब तक भारत मकबूजा कश्मीर में अपने गैर कानूनी इक़दामात पर नज़रसानी नहीं करता, मुज़ाकरात बेसूद हैं। कराची वाक़या तहकीकात मुकम्मल होने तक हमें इंतज़ार करना चाहिए। नवाज शरीफ को वापस आकर अपने खिलाफ अदालतों में केसेस का सामना करना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी की मीडिया से गुफ्तगू। स्पीकर ने असम्बली मफलूज कर दी। दबाव है तो कुर्सी छोड़ दें। शाहिद खाकान अब्बासी। स्पीकर की वजह से कौमी असम्बली में एक हफ्ते से महंगाई पर बात नहीं हो सकी। जब तक मुल्क आइन के मुताबिक नहीं चलेगा, यहाँ तरक्की नहीं होगी। साबिक वज़ीर आज़म। 2013 में 18 से 20 घंटे लोड शेडिंग होती थी और सवाबी में तमाम कारखाने और फैक्ट्रियाँ बंद थी। दहशतगर्दी को अमन में तब्दील करने को तब्दीली कहते हैं। एहसन इकबाल। FATF का पाकिस्तान को फरवरी तक ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। जब तक पाकिस्तान तमाम 27 निकात पर अमल दरामद यकीनी बना लेगा, तब एक टीम पाकिस्तान का दौरा करेगी जिसका मकसद ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लेना होगा। मार्क्स प्लेयर। पूरी दुनिया को बताना है गिलगित बल्तिस्तान को हकूक़ दो। इस्लामाबाद भी गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ सुने। बिलावल भुट्टो जरदारी। गिलगित बल्तिस्तान की आवाम ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो का साथ दिया था। मुझे मौका मिला तो इनके ख्वाब पूरे करूँगा। ख़वातीन के लिए तालीमी इदारे होने चाहिए। ख़वातीन और बच्चों के लिए ख़ुसूसी अस्पताल बनाने होंगे और ख़वातीन को मुआशी तौर पर मुस्तहकम करना होगा। चेयरमैन PPP। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस गैर आइनी करार दे दिया। तफसीली फ़ैसला जारी। मौजूदा केस में शहजाद अकबर की तैनाती गैर कानूनी करार नहीं दी जा सकती। मुआविन ख़ुसूसी का ओहदा सियासी तैनाती वज़ीर आज़म की स्वाबदीद है। अदालत उज़्मा। चेयरमैन FBR इनकम टैक्स हुकाम मालूमात जारी करने में शरीक जुर्म हैं। वज़ीर कानून, चेयरमैन ARU और चेयरमैन FBR के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस गैर आइनी करार दे दिया। तफसीली फ़ैसला जारी। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस आइनो कानून की खिलाफ वर्जी थी। रेफरेंस दाखिल करने का सारा अमल आइनो कानून के ख़िलाफ़ था। जस्टिस आफरीदी। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का वकला बरादरी में इंतहाई एहतराम है।
ان کے مالی معاملات پر سوال اٹھا تو انتہائی لازم تھا کہ وہ اپنے اوپر لگے داغ دھوئیں۔ جسٹس فیصل عرب۔ پیپلز پارٹی نے صدر مملکت عارف علوی کو متنازع قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ صدر عارف علوی کے کردار پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ نفیسہ شاہ۔ کیا شہزاد اکبر کے خلاف ججز کی جاسوسی کا کیس نہیں بننا چاہیے؟ ججز کے خلاف سازش میں وزیر اعظم کا بھی کردار نظر آ رہا ہے۔ وزیر اعظم کو بھی گھر جانا ہوگا۔ بیان۔ 15 جنوری تک سابق وزیر اعظم نواز شریف جیل میں ہوں گے۔ وزیر اطلاعات۔ وزیر اعظم عمران خان کرپٹ ٹولے کے احتجاج کے لیے پرعزم ہیں۔ ان کو نہیں چھوڑیں گے، لوٹا گیا پیسہ بھی وصول کریں گے۔ سینیٹر شبلی فراز۔ کراچی واقعہ کے حوالے سے مریم نواز اور سندھ حکومت کے بیانات متضاد ہیں۔ شاہی خاندان خود کو قانون سے بالا تر سمجھتا ہے۔ یہ لوگ بھول گئے انہوں نے اپنے دور میں ماڈل ٹاؤن میں واقع خواتین کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ ان لوگوں کی جانب سے محترمہ بے نظیر بھٹو کی کردار کشی سے سب واقف ہیں۔ یہ آپس میں جو ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے ہیں اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں۔ پریس کانفرنس۔ پی ٹی وی کے ملازمین کو نوکریوں سے نکالنے کا کوئی منصوبہ نہیں۔ مینیجنگ ڈائریکٹر۔ چینی بحران۔ جہانگیر ترین گروپ کے ملوث ہونے کے ٹھوس شواہد ہیں۔ مسابقتی کمیشن کی انکوائری رپورٹ میں انکشاف۔ جہانگیر ترین کے جے ڈبلیو گروپ کے ملوث ہونے کے ٹھوس شواہد پر شوگر ملز کو شوکاز نوٹس جاری کیا جائے گا۔ قومی ادارے کا استحکام اور ملازمین کی بہتری ہماری ترجیحات میں سر فہرست ہیں۔ مہنگائی، بے روزگاری، آئین اور قانون کی بالادستی اور عوامی مسائل کا حل غیر جانبدارانہ اور شفاف انتخابات ہیں۔ مسلم لیگ نون۔ کسی کو اختیار نہیں کہ وہ بند کمروں میں فیصلے کریں۔ ملک کے فیصلے کرنے کا اختیار صرف اور صرف عوام کے پاس ہے۔ سندھ میں وفاق کے ادارے صوبے کی پولیس پر حملہ آور ہوئے۔ اسد کیسر حکومتی دباؤ کی وجہ سے کسی کو مہنگائی پر بولنے کی اجازت نہیں دیتے۔ اگر پارلیمنٹ میں مہنگائی اور ملک کے مفاد کے حوالے سے کسی کو بات نہیں کرنے دیا جاتا تو عوام کے مسائل کے حل کے حوالے سے سڑکوں پر فیصلے ہوں گے۔ شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال اور امیر مقام کا کنونشن سے خطاب۔ سرکاری دفاتر کے 55 سال سے زائد عمر اور بچوں کے ساتھ آنے والی ملازمین کو گھر سے کام کرنے کی اجازت پر غور۔ عوام نے کورونا سے بچنے کے لیے حکومتی ایس او پیز کی پابندی نہ کی تو حکومت کو مجبوراً سخت اقدامات کرنے پڑیں گے۔ وزیر قانون کے زیر صدارت اجلاس۔ سپریم کورٹ نے نیب ملزمان کی طویل حراست کا نوٹس لے لیا۔ نیب مقدمات میں ملزمان کو طویل عرصہ حراست میں رکھنا ناانصافی ہوگا۔ نیب مقدمات میں ملزمان کو طویل عرصہ حراست میں رکھنا ناانصافی ہوگی۔ سپریم کورٹ۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ کی طبیعت ناساز ہونے کے باعث مقدمات کی سماعت ملتوی۔ اپوزیشن کے واک آؤٹ کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس رواں سیشن کے چوتھے روز بھی نہ چل سکا۔ انتظامیہ کا گیس چوری کا الزام۔ غریب ڈرائیور نزاکت علی کے گھر گیس کا بل 52,760 روپے بھجوا دیا۔ مقتول فرانسیسی ٹیچر کے لیے اعلیٰ ترین ملکی اعزاز، آخری رسومات ادا کر دی گئی۔ متنازع کارٹون یا خاکوں کی اشاعت سے کسی طور پر دستبردار نہیں ہوا جائے گا، فرانسیسی صدر کا اعلان۔ برطانیہ میں خطرناک غیر ملکی مجرموں کے داخلے پر پابندی کا اعلان۔ برطانوی حکومت نے بریگزٹ کے تناظر میں نئے سرحدی قوانین کا خلاصہ جاری کر دیا ہے، وزیر داخلہ کا بیان۔ جرمن پارلیمنٹ پر حملہ، روسی افسران کے خلاف پابندیاں عائد۔ سائبر حملہ کر کے ڈیٹا چرانے پر روسی ملٹری انٹیلیجنس کے سربراہ اور ایک دیگر افسر پر پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ یورپی یونین۔ متحدہ عرب امارات کے شہری اب بغیر ویزا 90 دن کے لیے اسرائیل جا سکتے ہیں، وزارت خارجہ۔ زیورات میں ٹوائلٹ سے 4 گنا زیادہ جراثیم کا انکشاف۔ برطانوی ماہرین نے انکشاف کیا ہے کہ ایک ہفتہ مسلسل استعمال ہونے والے زیورات میں ٹوائلٹ سے 4 گنا زیادہ جراثیم پائے جاتے ہیں۔